अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 5 जुलाई 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 9 मुहर्रम 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज हफ्ते को 2 तरफा दौरे के लिए ब्यूनस आयर्स पहुंचे, जिसके दौरान वो अर्जेंटीना के सदर जेवियर मिली से बातचीत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि इनका दौरा अर्जेंटीना के साथ ताल्लुकात को बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज करेगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में आज हफ्ते की सुबह उन्होंने कहा, एक 2 तरफा दौरे के लिए ब्यूनस आयर्स में उतरा हूँ, जिसमें अर्जेंटीना के साथ ताल्लुकात को बढ़ाने पर तवज्जो दी जाएगी। मैं सदर जेवियर मिली से मिलने और इनके साथ तफसीली बातचीत करने के लिए बेचैन हूँ। आज के इस खबरनामे को नूरानी लिबास की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। नूरानी लिबास ने मानसून स्पेशल ऑफर के तहत 30% डिस्काउंट के साथ अपने ग्राहकों को राग़िब कर रहा है, तो मानसून स्पेशल ऑफर में जरूर खरीदारी कीजिए 30% डिस्काउंट के साथ। मथुरा में वाक़ शाही ईदगाह की मस्जिद के मामले में हिंदू फरीक को इलाहाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ज़बरदस्त धक्का लगा है। हाई कोर्ट ने इस इबादतगाह को मुकदमे के दौरान मुतनाज़ा ढांचा लिखने की इजाज़त देने से साफ इनकार कर दिया। अदालत ने हिंदू फरीक की इस मांग को ठुकराते हुए इनकी अर्जी भी खारिज कर दी है। अदालत आलिया ने मामले से मुतालिक मज़ीद समाअत के लिए 2 अगस्त की तारीख मुकर्रर की है। वाज़ेह के फैसला जस्टिस राम मनोहर नारायण मिश्रा की एक रुकनी बेंच ने दिया है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि चूंकि इस सिलसिले में मालिकाना हक़ के लिए भी अलग से मुकदमा चल रहा है, इसलिए इसे मुतनाज़ा मिल्कियत कहा जाएगा और मालिकाना हुकूक वाले मुकदमे की समाअत 18 जुलाई को होगी। वाज़ेह के हिंदू फरीक के एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह ने अदालत में रिट पिटीशन दाखिल करके मुतालबा किया था कि शाही ईदगाह मस्जिद के लिए भी मुकदमे की कार्रवाई के दौरान बाबरी मस्जिद की तरह लफ्ज़ मुतनाज़ा ढांचा इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए। इस मामले की समाअत हाई कोर्ट के जस्टिस राम मनोहर नारायण मिश्रा की सिंगल बेंच में 23 मई को हुई थी। फाजिल जज ने तब फैसला महफूज कर लिया था। आज एक रुकनी बेंच ने महेंद्र प्रताप सिंह की अर्जी को खारिज करते हुए इस इबादतगाह को मुतनाज़ा ढांचा लिखने और कहने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया और कहा कि कानूनी तौर पर यह दुरुस्त नहीं होगा। अब इस मामले की अगली समाअत 2 अगस्त को होगी। सुप्रीम कोर्ट में वक्फ तरमीमी कानून को चैलेंज किए जाने और हुकूमत के जरिए इस पर आगे कोई कदम न उठाने की यकीन दहानी के बावजूद आज मरकज़ ने वक्फ ज़वाबित 2025 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मुल्क भर के मुसलमानों, मिली तंजीमों और अपोजिशन की सियासी जमातों की सख्त मुखालिफत को नज़रअंदाज करते हुए मरकज़ी हुकूमत इस तरमीमी कानून को हर हाल में नाफिज करने पर बज़िद दिखाई पड़ती है। 3 जुलाई को जारी किए गए नोटिफिकेशन में वक्फ इमलाक के पोर्टल और डेटाबेस, इनके रजिस्ट्रेशन का तरीका, ऑडिट और खातों की देखभाल से मुतालिक ज़ाब्तों का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। लाइव लॉग की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये ज़वाबित 1995 के एक्ट की दफ़ा 108B के तहत इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए तैयार किए गए हैं, जिन्हें वक्फ तरमीमी एक्ट 2025 में भी शामिल किया गया है। इलेक्शन कमीशन के जरिए बिहार में आइंदा चंद दिनों में वोटर लिस्ट की खुसूसी जांच मुहिम पर अपोजिशन के सख्त सवालात और इसको बड़ी तादाद में राय दहिंदगान को इनके हक से महरूम करने की साजिश करार दिए जाने के दरमियान इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट में यह इंकशाफ हुआ है कि रियासत के अंदर गाँव के गाँव ऐसे हैं जिनके पास वो दस्तावेजात ही मौजूद नहीं जिनका मुतालबा इलेक्शन कमीशन कर रहा है। कांग्रेस ने इस रिपोर्ट का हवाला देते हुए एक बार फिर इलेक्शन कमीशन की इस मुहिम की सख्त तनकीद की है और इसको शरअंगेज़ी करार दिया है। कांग्रेस ने एक बार फिर इसका इयादा किया कि SIR लाखों वोटरों को हक राय दही से महरूम करने की मज़मूम मशक है। ये बिहार में इंतखाबी निज़ाम को तबाह करने की वाज़ेह साजिश है। कांग्रेस के तंजीमी जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल ने इस रिपोर्ट को शेयर करते हुए लिखा कि यह हुकूमत लोगों को इंतहाई परेशानी में ढकेलने में माहिर है। SIR लाखों वोटरों को इनके हक राय दही से महरूम करने के लिए एक मज़मूम कोशिश है। गैर ज़रूरी जल्दबाजी और अपोजिशन की तरफ से उठाए गए हकीकी खदशात को दूर करने से कतई इनकार इस बात की तरफ इशारा करता है कि यह बिहार में इंतखाबी निज़ाम को तबाह करने की वाज़ेह कोशिश है। रियासत उत्तर प्रदेश में हज़ारों मदरसों को बंद कराने के बाद अब हुकूमत ने रियासत भर में चल रहे गैर मंजूर शुदा स्कूलों के खिलाफ सख्त कदम उठाते हुए इन्हें फौरी तौर पर बंद करने का हुक्म जारी कर दिया है। महकमा बुनियादी तालीम की हिदायत पर ज़िला इंतज़ामिया ने कार्रवाई शुरू कर दी और कई अजला में इन स्कूलों को बंद कराया जा चुका है। हुक्मनामे में इंतबा दिया गया है कि अगर 15 जुलाई के बाद कोई स्कूल बगैर मंजूरी के चलता हुआ पाया गया तो मुतालिका अफसरान जवाबदाह होंगे। महकमा बेसिक एजुकेशन के डायरेक्टर प्रताप सिंह बघेल की जानिब से जारी हुक्मनामे में कहा गया है कि जो स्कूल ना तो महकमा तालीम से मंजूर शुदा है और ना ही मुकर्ररा उसूल व ज़वाबित पर पूरा उतरते हैं, इन स्कूलों में ज़ेर तालीम लाखों बच्चों के तालीमी मियार और हिफाजत पर संगीन सवालात खड़े हो रहे हैं। इसलिए जो स्कूल बगैर कानूनी मंजूरी के चल रहे हैं इन्हें फ़ौरन बंद किया जाए और मुतालिका ज़िम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए।
जम्मू कश्मीर श्रीनगर में 8वें मुहर्रम के जुलूस के मुसलसिल तीसरे साल भी इंतहाई खुशी व खुशू के साथ बरामद हुआ। इस जुलूस आज़ा में वादी कश्मीर के गोशा व किनारे से आए हुए हज़ारों की तादाद में अज़ादारों ने शिरकत की। वज़ीर के हुक्काम ने मुसलसिल तीसरे साल इस रिवायती जुलूस को बरामद होने की इजाज़त दी। साल 2023 ये जुलूस ज़ायदस 3 दिहाइयों के तवील वक्फे के बाद बरामद हुआ था। तफसीलात के मुताबिक जुमे को वादी के मुख्तलिफ इलाकों से सियाह लिबास में मलबूस और हाथों में अलम उठाए अज़ादार गुरु बाजार से जमा हुए और जुलूस आज़ा बरामद किया गया। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने बिहार में महागठबंधन में शामिल होने की ख्वाहिश जाहिर की है, जिसमें इस वक्त आरजेडी, कांग्रेस और बाएं बाजू जमातें शामिल हैं। मजलिस के रियासती सदर अख्तरुल ईमान ने इस सिलसिले में आरजेडी सदर लालू प्रसाद यादव को एक मकतूब तहरीर किया है, जिसमें उन्होंने पार्टी को अजीम इत्तेहाद में शामिल करने की ख्वाहिश जाहिर की। गुज़िश्ता रोज लिखे गए इस मकतूब में, जिसे पार्टी कायदीन ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है, अख्तरुल ईमान ने कहा है कि बिहार असेंबली इंतखाबात के पेश नज़र मजलिस इंडिया ब्लॉक में शामिल होने की ख्वाहिशमंद है ताकि सेक्युलर वोटों को तकसीम से रोका जा सके। उन्होंने लिखा कि इससे इस बात को यकीनी बनाया जा सकता है कि रियासत में आइंदा हुकूमत महागठबंधन की होगी। उन्होंने लिखा कि इनकी पार्टी ने गुज़िश्ता असेंबली इंतखाबात में भी सेक्युलर इत्तेहाद में शामिल होने की कोशिश की थी और इस मरतबा भी सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी कांग्रेस और बाएं बाजू जमातों के कायदीन से फ़ोन पर बातचीत के दौरान अपनी इस ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि संभल में जो कुछ हुआ वो मुसलमानों को मुनज़्ज़म निशाना बनाने की साजिश के एक हिस्सा था। संभल के वाक़े के बाद उत्तर प्रदेश इंतजामिया की जानिब से डराने और धमकाने के हरबे जारी रखे जा रहे हैं। ये इंतहाई काबिल मज़म्मत है। असदुद्दीन ओवैसी ने संभल की शाही मस्जिद वाक़े पर फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट की इशाअत के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने एक पोस्ट में इन ख्यालात का इजहार किया। रिसर्च स्कॉलर प्रकारती एडवोकेट अहमद इब्राहिम और इंसानी हुकूक के कारकुन हर्षवर्धन ने संभल की शाही मस्जिद के वाक़े पर एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट में बताया गया कि 16वीं सदी की शाही जामा मस्जिद संभल के बारे में एक मुकामी अदालत ने 19 नवंबर को सर्वे का हुक्म दिया। दरख्वास्त गुजार की जानिब से यह दावा किया गया था कि संभल की शाही जामा मस्जिद एक मंदिर को मुनहदिम करके 1526 में बनाई गई है। चंदोसी के सिविल जज सीनियर डिवीजन आदित्य सिंह ने ये अहकाम जारी किए। इसके बाद 19 नवंबर को ही पहला सर्वे मुनक़िद हुआ। 24 नवंबर को दूसरे सर्वे के मौके पर तशद्दुद फूट पड़ा। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी में शामिल अफराद ने एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स की जानिब से कारवान मोहब्बत के इश्तराक से संभल की जामा मस्जिद के वाक़े पर 114 सफ़ात की रिपोर्ट की जारी की है। इस रिपोर्ट का उन्वान संभल तैयार किए गए बहरान, फर्दी दास्तान, तशद्दुद और मुस्लिम अक्सरियती शहर में अकीदे को हथियार बनाना रखा गया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि मस्जिद में दूसरे सर्वे के मौके पर ओहदेदारों के साथ मौजूद हुजूम ने नारे लगाए कि मस्जिद के वज़ू खाने को तोड़ दिया गया। इससे मुकामी मुसलमानों ने मस्जिद की बेहुरमती से ताबीर किया, जिसके बाद तशद्दुद और आपसी तसादुम के वाक़यात पेश आए हैं। महाराष्ट्र हुकूमत ने बरहन मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कबूतरों के गिरने और इनके पंखों से मुंसलिक सेहत के संगीन खतरात का हवाला देते हुए मुंबई भर में कबूतरों के लिए मुकर्रर करदा तमाम कबूतर खानों को फौरी तौर पर बंद करने की हिदायत जारी की। यह इक़दाम शिवसेना के रहनुमा और नामजद MLC मनीषा कैंडा के महाराष्ट्र कानून साज काउंसिल में इस मामले को उठाए जाने के बाद सामने आया है। उन्होंने इस बात पर रोशनी डाली कि कबूतर को खाना खिलाने के ये जोन रिहायशियों, खासतौर पर आसपास रहने वालों के लिए एक संगीन खतरा है, क्योंकि परिंदों के फजले और पंखों का जमा होना सांस की बीमारियों का बायस बन सकता है। तशवीश की बाज़गश्त करते हुए बीजेपी लीडर और काउंसिल मेंबर चित्रा वाघ ने ज़ाती नुकसान का इश्तराक करते हुए कहा कि इनकी खाला कबूतर के फजले के मुसलसिल गिरने की वजह से सांस की बीमारी में मुब्तला हो गई थी। इसके जवाब में वजीर उदय सिमंत ने नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे की जानिब से बात करते हुए इंकशाफ किया कि इस वक्त शहर में 51 ऑपरेशनल कबूतर खाने हैं। उन्होंने तस्दीक की कि शहरी इदारे को 1 माह के अंदर आगे ही मुहिम शुरू करने की हिदायत की जाएगी, जिसके बाद इन फीडिंग साइट्स को बंद करने के लिए फौरी कार्रवाई की जाएगी। रिजर्व बैंक ने बैंकों से कर्ज लेने वालों को एक बड़ी राहत देते हुए फ्लोटिंग इंटरेस्ट यानी तब्दील होती शरह सूद पर लिए जाने वाले कर्ज को वक्त से पहले अदा करने पर चार्ज को खत्म करने का फैसला किया है। रिजर्व बैंक के इस नए ज़ाब्ते का इतलाक 1 जनवरी 2026 से होगा। वज़ीर के मौजूदा ज़वाबित के मुताबिक अगर कोई शख्स बैंक से लिए गए कर्ज का कुछ हिस्सा या पूरा वक्त से पहले अदा करता है तो बैंक पेशगी अदायगी पर चार्ज वसूल करता है। इस कानून का इतलाक बैंकों के अलावा दीगर तरह के तमाम मालियाती इदारों पर भी होगा। बॉलीवुड अदाकार सैफ अली खान, इनकी वालिदा शर्मिला टैगोर और पटौदी खानदान को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जबलपुर बेंच से एक बड़ा झटका लगा है। भोपाल रियासत के आखिरी नवाब मोहम्मद हमीदुल्लाह खान की जायदाद की जानशीनी से मुतालिक अर्जी पर हाईकोर्ट ने 2000 में ट्रायल कोर्ट के जरिए दिए गए हुक्म को मनसूख करते हुए केस की दोबारा समाअत का हुक्म जारी किया है।
احمد آباد طیارہ حادثے کے بعد متاثرہ مسافروں کے خاندانوں کی جانب سے ایئر انڈیا پر معاوضے کے عمل کے دوران غیر ضروری سوال نامے دینے، قانونی دباؤ ڈالنے اور کم معاوضہ دینے کے الزامات سامنے آ رہے ہیں۔ تاہم ایئر انڈیا نے ان الزامات کی تردید کرتے ہوئے وضاحت پیش کی ہے کہ دیے گئے سوال نامے کا مقصد صرف یہ تھا کہ عبوری مالی مدد درست اور مستحق افراد تک پہنچے۔ برطانیہ کے قانونی فرم اسٹریٹ، جو اس وقت 40 سے زائد متاثرہ خاندانوں کی نمائندگی کر رہی ہے، اس نے الزام عائد کیا ہے کہ ایئر انڈیا نے ایسے سوال نامے بھیجے ہیں جن میں قانونی اصطلاحات اور پیچیدہ شرائط شامل ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بغیر کسی وضاحت کے اس نوعیت کی معلومات مانگنا صرف غیر حساس رویہ ہے بلکہ متاثرہ خاندانوں پر غیر ضروری دباؤ بھی ہے۔ اس پر رد عمل دیتے ہوئے ایئر انڈیا نے کہا ہے کہ اس سوال نامہ صرف اور صرف رشتہ داری کی تصدیق اور ادائیگی کی درستگی کے لیے ترتیب دیا گیا۔ اتحاد ملت کونسل کے سربراہ مولانا توقیر رضا خان نے نام کی تختی لگانے کے فیصلے کی حمایت کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے گوشت کے کھلے عام فروخت کرنے کی بھی مخالفت کی ہے، لیکن کپڑے اتروا کر مذہبی شناخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ آئی ایم سی کے قومی سربراہ مولانا توقیر رضا خان نے گزشتہ روز کانور یاترا کے حوالے سے کہا ہے کہ حکومت کا حکم سب پر عائد ہوتا ہے اور اس پر عمل کیا جانا چاہیے۔ میں خود گوشت کے کھلے عام فروخت کرنے کی مخالفت کرتا ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، خاص طور پر ایسے موقعوں پر جب لوگ اپنی مذہبی تقریبات اور عقیدت کے ساتھ سڑکوں پر نکل کر چلتے ہوں۔ ایسے وقت میں ایسا کچھ نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کے مذہبی جذبات کو بھڑکایا جائے اور یا انہیں مجروح کیا جائے۔ مولانا توقیر رضا خان نے نام کی تختی لگانے کے حکومتی حکم کی بھی حمایت کی۔ انہوں نے کہا کہ نیم پلیٹ لگانے کا اصل مقصد کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا مطلب آپ کی شناخت ہے۔ جو لوگ اپنی شناخت چھپاتے ہیں، ان کے بارے میں میرا ماننا ہے کہ جس دن ہم اپنی شناخت خود ظاہر کرنا شروع کر دیں گے، اس دن سے یہ لوگ چاہیں گے کہ ہم اپنی شناخت چھپانا شروع کر دیں۔ شناخت چھپانا غلط چیز ہے اور ہمیں اپنی شناخت ظاہر کرنی چاہیے، چاہے وہ اپنے لباس سے ہو، اپنی شکل سے ہو یا پھر اپنی گفتگو سے ہو۔ ہمیں دیکھ کر لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کون ہیں، لہٰذا ہمیں اپنے کردار سے لوگوں کو متاثر کرنا چاہیے کہ یہ مسلمان ہے اور یہ اسلام کی اصل شناخت ہے۔ ناظرین، مولانا توقیر رضا خان کے ان خیالات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ صدر کانگریس ملکارجن کھڑگے نے تلنگانہ حکومت کی کارکردگی کی ستائش کی اور خاص طور پر انتخابی وعدوں پر عمل آوری کو سراہتے ہوئے قائدین اور کارکنوں میں اتحاد کی ضرورت پر زور دیا۔ ملکارجن کھڑگے آج حیدرآباد میں گاندھی بھون میں پردیش کانگریس کمیٹی عاملہ کے توسیعی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ جنرل سیکرٹری اے آئی سی سی تنظیمی امور کے سی وینو گوپال، اے آئی سی سی انچارج تلنگانہ میناکشی نٹراجن، چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی، ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرامارکا، صدر پردیش کانگریس مہیش کمار گوڑ، ریاستی وزراء اور پردیش کانگریس کمیٹی کے عہدیداروں نے اجلاس میں شرکت کی۔ حکومت کے قیام کو 1.5 سال کی تکمیل کے بعد پہلی مرتبہ پارٹی عاملہ کا توسیعی اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں صدر کانگریس ملکارجن کھڑگے کی شرکت اہمیت کی حامل ہے۔ حکومت کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے علاوہ انتخابی وعدوں کی تکمیل اور مجالس مقامی انتخابات کی تیاریوں کے لیے یہ اجلاس طلب کیا گیا۔ ملکارجن کھڑگے نے پارٹی قائدین اور کارکنوں میں اتحاد کو حکومت کی کامیابی کی کلید قرار دیا اور کہا کہ پارٹی کے لیے محنت کرنے والے قائدین کو اہم ذمہ داریاں دی جائیں گی۔ صدر کانگریس نے ریونت ریڈی حکومت کی جانب سے 6 ضمانتوں کی تکمیل اور انتخابی منشور پر عمل آوری کی مساعی کو سراہا ہے۔ تلنگانہ کے وزراء ریونت ریڈی نے اعلان کیا کہ آئندہ انتخابات میں کانگریس پارٹی اسمبلی کی 100 اور لوک سبھا کی 15 نشستوں پر کامیابی حاصل کرے گی اور تلنگانہ میں دوسری مرتبہ کانگریس برسر اقتدار آئے گی۔ لال بہادر اسٹیڈیم میں جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے ریونت ریڈی نے اے آئی سی سی قائدین کی موجودگی میں اس بات کا عہد کیا کہ وہ 100 نشستوں کے ساتھ تلنگانہ میں کانگریس کو دوبارہ برسر اقتدار لانے کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ 100 نشستوں میں ایک بھی نشست کم ہوتی ہے تو وہ ذمہ دار ہوں گے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ جس طرح 2023 میں انہوں نے کانگریس کو برسر اقتدار لانے کا وعدہ کرتے ہوئے پورا کیا تھا، اسی طرح الیکشن سے 3 سال قبل اعلان کرتے ہیں کہ اسمبلی کی 100 اور لوک سبھا کی 15 نشستوں پر کانگریس کی کامیابی کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرا وعدہ ہے اور میں اسے پورا کر کے دکھاؤں گا۔ ریونت ریڈی نے اے آئی سی سی قائدین سے کہا ہے کہ وہ سونیا گاندھی تک ان کا یہ پیغام پہنچا دیں کہ ریاست میں آئندہ حکومت بھی کانگریس کی رہے گی اور لوک سبھا کی 15 نشستوں پر کامیابی کے بعد نئی دہلی میں کانگریس برسر اقتدار آئے گی۔ ریونت ریڈی نے جلسے عام میں شریک کارکنوں سے اس سلسلے میں عہد لیا اور کارکنوں نے ہاتھ اٹھا کر چیف منسٹر کے اعلان کی تائید کی۔ ناظرین ریونت ریڈی کے خیالات پر کیا کہتے ہیں؟ کیا کانگریس اگلی مرتبہ بھی آئے گی؟ اپنے خیالات کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ صدر کانگریس ملکارجن کھڑگے نے الزام عائد کیا کہ وزیراعظم نریندر مودی کو ملک کی سلامتی سے زیادہ سیاسی فائدہ حاصل کرنے کی فکر ہے اور پہلگام دہشت گرد حملے کے بعد انہوں نے سرحدوں کی حفاظت کے بجائے بہار میں انتخابی مہم کو ترجیح دی۔ ملکارجن کھڑگے نے حیدرآباد کے لال بہادر اسٹیڈیم میں کانگریس قائدین اور کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ سمویدھان بچاؤ کے عنوان سے یہ جلسہ منعقد کیا گیا تھا، جس میں دیہی سطح سے ریاستی سطح تک سرکردہ قائدین اور کارکنوں نے شرکت کی۔ 25,000 سے زائد قائدین اور کارکنوں سے جذباتی خطاب میں ملکارجن کھڑگے نے ملک میں سیکولرزم اور سوشلزم کے تحفظ کے لیے کانگریس کے عہد کا اعادہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ نریندر مودی نے گزشتہ 11 سالوں میں ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے۔ کانگریس مرکز میں برسر اقتدار آئے
تو ملک کا نقشہ بدل جائے گا اور ترقی اور خوشحالی کا آغاز ہوگا۔ صدر کانگریس نے سوال کیا کہ حیدرآباد کے لیے نریندر مودی نے کیا کیا؟ حیدرآباد اور تلنگانہ کے لیے مودی نے صرف وعدے کیے۔ پنڈت جواہر لال نہرو اور اندرا گاندھی کے دور میں تلنگانہ میں 50 عوامی شعبے کے ادارے قائم کیے گئے اور تلنگانہ کی ترقی میں کانگریس پارٹی کا اہم رول ہے۔ انہوں نے کہا کہ سونیا گاندھی نے تلنگانہ کی ترقی اور عوام کی بھلائی کے لیے اپنے وعدے کی تکمیل کی ہے۔ سیاست اخبار کے سینئر رپورٹر محمد نعیم وجاہت کو تلنگانہ مقننہ کی میڈیا ایڈوائزری کمیٹی کا رکن مقرر کیا گیا۔ اس ضمن میں معتمد ریاستی مقننہ کی جانب سے ایک صحافتی اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں بتایا گیا ہے کہ تلنگانہ قانون ساز کونسل کے صدر نشین اور ریاستی قانون ساز اسمبلی کے عزت مآب اسپیکر نے میڈیا ایڈوائزری کمیٹی آف تلنگانہ لیجسلیٹر تشکیل دی ہے، جس میں صدر نشین اور نائب صدر کمیٹی کے بشمول 15 ارکان کو شامل کیا گیا۔ اس کمیٹی کی میعاد 2 سال ہوگی۔ صحافتی اعلامیہ کے مطابق دی نیو انڈین ایکسپریس کے پولیٹیکل ایڈیٹر ایریڈی سرینیواس ریڈی کو چیئرمین، پریپورنا چاری کو شریک چیئرمین مقرر کیا گیا، جبکہ 13 ارکان میں محمد نعیم وجاہت کے ساتھ ساتھ اے رنگا راؤ اور دوسرے بھی ممبرز میں شامل ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی قومی قیادت نے استعفیٰ دینے والے ملون راجا سنگھ پر سخت برہمی کا اظہار کیا اور ان کے خلاف سخت تادیبی کارروائی کرنے کی تیاری کرنے کا بھی علم ہوا ہے۔ واضح ہے کہ تلنگانہ بی جے پی صدارتی انتخابات کے دوران پرچہ نامزدگی داخل کرنے کی اجازت نہ دینے پر اسمبلی حلقے گوشہ محل کی نمائندگی کرنے والے ملون رکن اسمبلی راجا سنگھ نے بی جے پی کی ابتدائی رکنیت سے مستعفی ہوتے ہوئے اپنا مکتوب استعفیٰ پارٹی صدر جی کشن ریڈی کو پیش کیا تھا۔ تلنگانہ بی جے پی نے ملون راجا سنگھ کے استعفے کو پارٹی کی قومی قیادت سے رجوع کر دیا ہے۔ ملون راجا سنگھ پارٹی میں متنازع قائد کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں اور کئی مرتبہ پارٹی کے قائدین پر کھل کر مخالفت کرتے ہوئے سنسنی خیز الزامات عائد کر چکا ہے، جس کا بی جے پی کی قومی قیادت نے سخت نوٹ لیا ہے۔ اس کا مکتوب استعفیٰ اسپیکر اسمبلی کو بھیجنے کا بھی سخت سنجیدگی سے جائزہ لیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ بی جے پی کے نئے صدر رام چندر راؤ نے پہلے ملون راجا سنگھ کے استعفے اور ان کی جانب سے پارٹی قائدین پر کی گئی تنقیدوں پر رد عمل کا اظہار کرنے سے انکار کرتے ہوئے کہا تھا کہ مسئلہ پارٹی کی قومی قیادت کے پاس ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے سوالات کو ٹالنے کی کوشش کی تھی۔ تاہم پارٹی کی قومی قیادت کی جانب سے راجا سنگھ کے خلاف ناراضگی کے اشارے ملنے پر آج اس مسئلے پر کھل کر اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ رام چندر راؤ نے کہا کہ بی جے پی میں کتنا ہی بڑا اور سینئر قائد کیوں نہ ہو، انہیں پارٹی کے اصولوں اور ڈسپلن کے دائرے میں رہنا چاہیے۔ ڈسپلن شکنی کرنے والوں کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے ملون راجا سنگھ کا نام لیے بغیر کہا کہ کسی کو پارٹی چھوڑنے سے بی جے پی کو کوئی بڑا نقصان نہیں ہوگا۔ انہوں نے یاد دلایا کہ ایک وقت میں بھارت سنگھ کے بانی بالراج مدور کی جانب سے ڈسپلن شکنی کرنے پر انہیں پارٹی سے معطل کیا گیا تھا۔ واضح ہے کہ مسلمانوں کو نشانہ بنانے والا یہ ملون راجا سنگھ بھارتیہ جنتا پارٹی کی قومی قیادت کی وجہ سے جیل کے باہر اور اشتعال انگیز بیانات دیتا ہے۔ آج وہی بی جے پی قومی قیادت نے اس سے منہ موڑ لیا ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔